मिरातुन्निसा के तमाम देखने वाले नाजरीन को एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम मिरातुन्निसा में। खुदावन का शुक्र करते हैं, उसकी बड़ाई को बयान करते हैं, सारा जलाल खुदावन को देते हैं कि खुदावन ने फिर से मुमकिन किया कि आपके साथ फिर से एक और प्रोग्राम शेयर कर सकें। बहुत खूबसूरत टॉपिक है, बहुत खूबसूरत बातें हैं, कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे अपनी इस्लाह के लिए, बहुत कुछ जानेंगे अपनी इस्लाह के लिए, अपनी तरबियत के लिए। मगर उससे पहले हमेशा की तरह अपनी स्पीकर को वेलकम करते हैं। थैंक यू सिस्टर कि आप फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हालात और वाक़यात जबकि मुनासिब भी नहीं होते, फिर भी जो खुदा के लोग हैं वो अपनी कमिटमेंट की वजह से और उन सारे कामों के लिए जिसके लिए खुदा ने चुना है मैसर होते हैं। थैंक यू शहीना का खुदावन आपको बहुत बरकत दे। अंजील के लिए हालात कभी भी मुनासिब नहीं रहे। आमीन। ये बहुत खूबसूरत बात वही है कि इंजील के लिए, मुनादी के लिए, तबलीग के लिए हालात कभी भी मुनासिब नहीं होते या आपके हिसाब से नहीं होते, मगर जब आप अपने आप को खुदावंद के लिए मैसर करते हैं, खुदावंद के लिए मुहैया करते हैं, तो फिर तमाम रास्ते खुद ब खुद खुलते जाते हैं। खैर, ये हमारा टॉपिक चेंज हो जाएगा, हम बात करते हैं आज के टॉपिक पर। नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पर आपके साथ गुफ्तगू करेंगे, जिस टॉपिक पर सिस्टर आज हमारी रहनुमाई करेंगी, बात कुछ यूँ है कि अगर हम अपने ख़ानदानों पर गौर करते हैं, चाहे घर के हों, चाहे ऑफिस का ख़ानदान हो, चाहे हमारा मोहल्लेदार हो, चाहे हमारे अजीज़ हो, कहीं पर भी हम अगर होते हैं तो कुछ लोग उसमें से ऐसे ज़रूर होते हैं जो शायद बहुत ज़्यादा एफ़र्ट दिखाते हैं, बहुत ज़्यादा खिदमत करना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा सामने सामने रहना पसंद करते हैं। मगर जब आपको लगता है या उनको लगता है कि सब कुछ हम पे डाल दिया गया है, मैं ही अकेली ये सब कुछ कर रही हूँ, मैं ही गेस्ट को रिसीव कर रही हूँ, मैं ही किचन के काम देख रही हूँ, या सारा दिन मैंने ये सब कुछ किया। अगर ऑफिस की बात करते हैं तो अगर मैंने उसके हिस्से का काम कर लिया तो शायद ये मेरी जिम्मेदारी बन गया। अगर आप किसी कमेटी के मेंबर हैं और आपने अच्छी एफर्ट दिखाई तो दूसरों के काम भी आपके हिस्से में आ गए। शुरू शुरू में तो हम बड़ी खुशी के साथ करना पसंद करते हैं, मगर जब वो आपकी जिम्मेदारी बन जाते हैं या आप उन कामों को करने के लिए अकेले रह जाते हैं तो फिर हम बुड़बुड़ाना शुरू कर देते हैं। हम क्या कहूँगी मैं कि हम पासे बदलना शुरू कर देते हैं और हमारे माथे पे बल भी आना शुरू कर जाते हैं और फिर हमारे मुंह से भी कुछ ना कुछ निकलता है कि क्यों मैं अकेली करूं, क्यों मैं ये अकेला करूं, क्या मैं ही करूं। इन सारी बातों को सीखेंगे कि अगर आप अकेले हैं और जिम्मेदारियां ज़्यादा हैं तो आपका रवैया कैसा होना चाहिए, कलाम हमें इस बारे में क्या बताता है। आज इस टॉपिक को सीखेंगे सिस्टर के साथ मिलकर। जी सिस्टर। जी बिल्कुल, हमने बहुत दफ़ा इस कलाम को शेयर भी किया और इसके बारे में सीखा भी, लेकिन आज खुदा का पाक रूह हमें अलग तरीके से सिखाएगा। ये लूका की अंजील है, उसका 10वां बाब है और 38 आयत से हम इसे पढ़ेंगे अपनी तरबियत के लिए। कलाम मुकद्दस यूँ फरमाता है, फिर जब जा रहे थे तो वो एक गांव में दाखिल हुआ और एक मार्था नाम एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा और मरियम नाम उसकी एक बहन थी। वो यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी, लेकिन मार्था खिदमत करते करते घबरा गई। बस उसके पास आकर कहने लगी, ए खुदावन, क्या तुझे ख्याल नहीं कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया? बस इसे फरमा कि मेरी मदद करे। खुदावन ने जवाब में उससे कहा, मार्था मार्था, तू बहुत सी चीज़ों की फ़िक्र व तरद्दुद में है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है और मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया जो उससे छीना ना जाएगा। आमीन आमीन। अब हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी एक गांव में से गुज़र रहे हैं और मार्था जो है, ये 3 बहन भाई हैं और अक्सर खुदावंद यीशु इनके घर में आते हैं, लेकिन इस बार मार्था ने कुछ ख़ास करना चाह रही है खुदावंद के लिए कि खुदावंद मेरे घर में आएँ ताकि मैं उनकी खिदमत कर सकूं। और ये 3 बहन भाई हैं और जहाँ जहाँ खुदावंद यीशु मसीह नासरी गए हैं तो उनके साथ उनके शागिर्द भी गए हैं और वो शागिर्द उनके साथ होते थे और मार्था ने उनको दावत दी कि आज आप हमारे घर पर आएँ ताकि मैं आपको खाना खिलाऊं।
اور ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس بھی فرماتا ہے بہت ساری چیزیں خدا نے نا ہمارے ہاتھ میں کی ہوئی ہیں اور بہت ساری چیزیں خدا کے اپنے ہاتھ میں ہیں. اب جو چیزیں خدا نے ہمیں دی ہیں وہ ٹیلنٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تو جو ہمارے ہاتھ میں خدا نے دیا نا, ہم اسے بگاڑ بھی سکتے ہیں اور ہم اسے بنا بھی سکتے ہیں, ہم اسے بڑھا بھی سکتے ہیں, ہم اسے گھٹا بھی سکتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی اتھارٹی ہے جو خدا نے ہمیں دی ہے. اور لگتا ہے کہ مارتھا ان میں بڑی ہے, کیونکہ مارتھا کا ہی ذکر ہے کہ اس نے بلایا ہے. اور جس طرح ہمارا معاشرہ ہے, ہمارے معاشرے کے مطابق جو بڑا ہوتا ہے ہمارے گھر میں وہی زیادہ تر فیصلے کر رہا ہوتا ہے. اب خداوند یسوع کو جب اس نے بلایا تو خداوند یسوع کے ساتھ 12 شاگرد بھی ہیں, اور خداوند یسوع کو ملا کر وہ کتنے ہو جاتے ہیں, 13 ہو جاتے ہیں, اور 3 یہ خود بہن بھائی ہیں. تو 16 لوگوں کا کھانا جو ہے وہ مارتھا نے بنانا ہے. اب جب مارتھا, اور پھر مارتھا چاہتی بھی ہے کہ میں خداوند کے لیے کچھ زبردست کروں, تو جب ہم کچھ زبردست کرنا چاہتے ہیں تو محنت بھی لگتی ہے, پیسہ بھی لگتا ہے, پوری طرح سے ایفرٹ بھی ہماری اسی چیز میں ہوتی ہے. اور جس طرح کلام میں لکھا ہے کہ جیسے ہی خداوند یسوع آئے ہیں, مریم نے تو ایک حصہ چن لیا, وہ تو سائڈ میں جا کے بیٹھ گئی. اب مارتھا جو ہے اس نے کچن کا رخ کیا, اور جب کچن کا رخ کیا ہے, اب 16 لوگوں کے لیے کھانا بنانا ہے, تو اس کے لیے بڑی تیاری اس کو کرنی پڑ رہی ہے. اس کو پیاز بھی کاٹنے پڑے ہوں گے, اس کو آٹا بھی گوندنا پڑا ہوگا, پتہ نہیں کیا کیا کچھ وہ خداوند کے لیے بنانا چاہتی ہے. اب دعوت ہے تو یقین ہے کہ بڑی ساری ڈشیں, اس کی خواہش ہوگی کہ گھر میں اتارا ہے تو اس کی خواہش ہوگی کہ میں خداوند کے لیے زبردست کچھ چیز کروں. اب جب وہ اس نے شروع کیا تو شروع تو بڑا اچھا ہوا ہے, آغاز تو بڑا اچھا ہوا ہے. اب وہ جیسی جیسی آگے چل رہی ہے نا, اب اس کو مشکل ہونا شروع ہو گئے ہیں. اب وہ کچن میں, آپ خود سوچیں کہ گھر میں ہمارے کوئی مہمان آیا ہے, میں اکیلی کچن میں ہوں اور باقی سب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ انجوائے کر رہے ہیں, چائے اور بسکٹ اور یہ سب کچھ چل رہا ہے, اور میں دیکھوں کچن سے باہر کے ڈائننگ پہ تو بھائی ان کی گپیں لگی ہوئی ہیں, لگتا ہے کہ اندر برتن بھی کھڑک رہے ہوں زور سے. ایسے نہیں ادھر آ رہے ہیں ابھی ہم, کیونکہ ایسے ہی ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت ہم نا اپنے بہن بھائیوں کو آواز نہیں دے نہیں پاتے, دے سکتے مگر دے نہیں پاتے ہیں. اور پھر اشارے کیسے ہوتے ہیں, کبھی پرات رکھ دی زور سے, کبھی کوئی چمچہ کھٹکا دیا. اب مارتھا یہ سب کچھ کر رہی ہوگی, مگر مریم کا دھیان ہی نہیں جا رہا مارتھا کی طرف. مریم تو مگن ہے کہ وہ خداوند کے قدموں کے پاس بیٹھی ہوئی, اور وہ میٹھی میٹھی اور خوبصورت باتیں سن رہی ہے, اور اس کا پیٹ تو بھرا ہوا ہوگا. مگر مارتھا غصے سے بڑھتی جا رہی ہے, جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے مارتھا کو غصہ آتا جا رہا ہے. اب بیچ میں پہنچی ہوگی تو وہ کہتی ہوگی ابھی تو مجھے میٹھا بھی بنانا ہے, اور میں نے اتنی زیادہ ایفرٹ کر لی ہے, کوئی میری طرف پلٹ نہیں رہا ہے. اب وہ کام کرتے کرتے جب وہ گھبرانے لگ گئی نا, کیونکہ خداوند کہہ رہا ہے کہ گھبرا گئی ہے اور پریشان ہو گئی ہے, پھر اس نے نا کچن سے باہر منہ نکالا اور اس سے کہا, آخر کار ہمت آخر جا دے گئی. جب تھک گئی, ہار گئی, تو اس نے جب باہر دیکھا, اور پھر یہی خداوند سے اس نے کہا کہ کیا تجھے میری فکر نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ ذرا سا نا بریک لیتے ہیں. میں چاہتی ہوں اسی پوائنٹ کو آپ, ٹھیک ہے ہم کلام سے تو سیکھیں گے, پورے پروگرام میں سیکھیں گے, مگر اس کو اگر ہم نارمل روٹین میں لے آتے ہیں تو کیا بیہیویئر ہونا چاہیے کہ جو اکیلا خدمت کر رہا ہے تو اس کو کیا اسٹریٹجی اپنانی چاہیے اسٹارٹ میں ہی, تاکہ یہ والی نوبت نہ آئے کہ آپ کی وہ جو محنت, وہ لگن, وہ آپ نے کسی کو اپنے گھر میں خوشی سے انوائٹ کیا, اور بعد میں آپ کے وہ ساری جو خدمت کا جو جذبہ ہے کہہ لیں, یا جو اجر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ملے, یا یقیناً ہم کسی کو کوئی اچھی چیز کھلاتے ہیں تو وہ دعائی دیتا ہے یا خوش ہوتا ہے. بچوں کے لیے وہ تو ان کو کوئی پیسے پکڑاتا ہے یا اس کو شاباش ملتی ہے. بڑوں کے لیے بھی یہ کہ 2 لفظ اگر کوئی اچھے بول دیتا ہے تو بس وہ خوش ہو جاتا ہے کہ ہاں یار میری محنت پوری ہو گئی. تو یہ نوبت نہ آئے کہ آپ کے ماتھے پہ بل پڑنا شروع ہو اور آپ کی وہ ساری ایفرٹ کے اوپر پانی پھر جائے آپ کے بیہیویئر سے, تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, اگر میں دنیاوی طریقہ کار بتاؤں نا تو وہ یہ ہے کہ ہمیں
अंदर बाहर होते रहना चाहिए। बहुत सारे लोग, मैं देखती हूँ, आपका भी एक्सपीरियंस हुआ होगा और बहुत सारे जो सुनने वाले हैं, जो खिदमत गुजार लोग हैं, जब हमें कोई बुलाता है ना शुक्रगुजारी पे, या अपने घर में मीटिंग रखाता है कि हाँ, कोई अगर बीमार था वो शिफा पा गया, तो हमने देखा है कि वो जो हमें बुलाते हैं ना, वो वहाँ पे नहीं बैठे होते, ऐसे ही। पड़ोसी कलाम सुन जाते हैं, लेकिन वो जो किचन में होता है ना, वो मुंह बाहर नहीं निकालता। अगर निकालेगा भी ना, तो उसने आगे ऑर्डर देना होता है कि पेप्सी भी ले आओ, ठीक है, या और कोई चीज़ कम है वो भी ले आओ। तो मेरे ख्याल से जब हम खुदावन के करीब रहते हैं, जब हम उससे मिले रहते हैं, तो फिर ये नौबत नहीं आती। आगे हम सीखेंगे कि अगर अगर खुदा ने आपको कोई ज़िम्मेदारी दी है, तो फिर उसको हमने किस तरह से खुश उसलूबी के साथ करते चले जाना है। तो जो मार्था थी ना, उसने उसने अंदर की तरफ नहीं देखा, उसको यहाँ से भी नहीं समझ आई कि मेरी जो बहन है, तो वो किस तरह से महव है, वो किस तरह से खुदावन के शौक से बातें सुन रही। वो देख के ना सिर्फ उसको चिढ़ने लग गई थी कि ये इतनी आराम के साथ बैठी हुई है, तो हमें तो फिर सब कुछ पकाना है। अगर तो आप चाहते हैं कि आप खुश रहें, तो फिर एक रात पहले, एक दिन पहले कुछ चीज़ों को आप तैयारी में कर लें, क्योंकि आपको तो पता है आपने तो बुलाया हुआ है। तो मार्था से ये गलती हो गई थी, क्योंकि उस वक्त तो फ्रिज नहीं थे, वरना वो बना के रख लेते, ठीक है, या कुकर नहीं थे कि फौरन फौरन हो जाता। ऐसे ही। आजकल तो बहुत सारी सहूलतें खुदावन ने हमें दी हुई हैं। तो कहने का मकसद है कि जब खुदावन आपको कोई काम देता है, मैंने देखा कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है 2% लोग हैं जिनको खुदा ने डायरेक्ट जो है ना वो बरकतें दी हैं, लेकिन जो 98% है उनको किसी ना किसी वसीले से खुदा ने बरकत दी है। जिस तरह हम लोग मिसाल के तौर पे कहें कि जिस तरह बाप अब्राहम ने वो जो उनके घर में मेहमान आए थे उनकी खिदमत की, और उनमें से एक ने कहा कि अब जो आने वाले दिनों में कि तेरे बेटा होगा, ठीक है, उन्होंने खिदमत की। और फिर सारा हंसी, तो उसने कहा कौन हंसा, तो कहती मैं नहीं हंसी। उसने कहा अब तू हंसती रहेगी। तो मकसद आप देख लें, उन्होंने उनकी खिदमत की है और फिर उसे वो अजर मिला है, ठीक है। फिर अगर हम देखते हैं सारपत की बेवा को, तो एक ही रोटी थी उसके पास, ठीक है, खुदा ने उसको मौका दिया कि नबी को रोटी खिला, और नबी ने भी कहा कि मुझे एक एक टुकड़ा रोटी का ला के दे दे। तो वो ही हमें खुदा मौके देता है। आपने इस सवाल को जल्दी कर दिया, तो मुझे फिर उस पे आना पड़ा। तो लेकिन फिर भी सुनने वाले हैं जो खुदा के लोग हैं, उस चीज़ को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। तो अगर देखें, मुझे कोई काम बोलता है या आपको कोई काम बोल दे कि आपने और इस बेटी ने या इस भाई ने, दोनों ने मिलकर ना, ये जो मैंने आपको ज़िम्मेदारी दी है ये आपने करनी है, ठीक है, और एक शार्ट हो गया, एक भाग गया बीच में से, तो अब आप क्या क्या करेंगे, क्या रवैया होगा आपका? ऐसे ही होगा, गुस्सा आएगा और आप प्रेशर में लेकर या बुड़बुड़ाते हुए अपने कामों को करेंगे। क्योंकि एक तो चला गया, क्योंकि काम तो दोनों को दिया गया था, एक चला गया है, अब एक को काम करना पड़ रहा है, तो उसे ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। तो अगर हम इस चीज़ को इस तरह से लें, अगर आप मुझसे पूछें, तो मैं उसके लिए ना शुक्रगुजारी करूँगी कि एक चला गया है, ठीक है, मैं शुक्रगुजारी करूँगी कि खुदावन तेरा शुक्र है, क्योंकि जो 2 काम करने थे, तो आधी बरकत तो उसको मिलनी थी और आधी आपको मिलनी थी। तो मैं हर कोई नहीं होगा। जो हूँ ना, मैं रूहानी चीज़ों की बहुत ज़्यादा तलाश में होती हूँ, और मुझे लालच भी रूहानी चीज़ों का है। तो मैं समझती हूँ कि जब आप इस तरह के काम कर रहे होते हो, खुदा ने आपको मौका दिया है, वो मौका था, मार्था के पास वो मौका था, मगर मार्था ने कहा हर चीज़ होनी चाहिए, सोई डिश भी हो जाए, कबाब भी हो जाए, ये भी हो जाए। पता नहीं उस वक्त के लिहाज से या उस वक्त के जो उनका ट्रेडिशन था, उसने क्या क्या कुछ बनाया होगा, हमें नहीं पता, ठीक है। लेकिन जो खुदा के तालिब होते हैं ना, तो वो पहले से चीज़ों को तैयार कर लेते हैं। जो खुदा के तालिब होते हैं, वो फिर कहते हैं कि चलें जी, इस चीज़ को रहने दें, पहले मैं इस चीज़ में जाऊं जो मुझे खुदावन ने दी है। तो फिर क्या होता है कि जब आपको मौक़ों के ज़रिए खुदा बरकत देता है। ये मिसाल के तौर पे आप देखें, मेरे पास जिस तरह आपको पता है यतीम खाना है, खुदा ने ये बड़ी खिदमत मुझे दी हुई है। तो जब मेरे पास कोई बेवा आती है ना, या किसी के थ्रू भी मुझे मैसेज मिलता है, तो मेरी कोशिश होती है कि मुझे ये काम करना ही करना है, मैं ज़रूर इस काम को मैं ज़रूर करूं। तो वो करते करते अब मैं महसूस करती हूँ कि खुदा ने मुझे बरकत नहीं दी है, बल्कि मुझे बरकत बना दिया लोगों के लिए। क्या बात है।
उसने मुझे बरकत नहीं दी, उसने मुझे बरकत बना दिया, क्योंकि मैं इस चीज़ को महसूस करती हूँ कि वाक़या में जब आप खुदावन के लिए इस्तेमाल और खर्च होते हो, और फिर आप देखिए जब हम बुड़बुड़ाते हैं तो सबसे पहले क्या होता है? क्या होता है जब गुस्सा आने लगता है? आपके अपने ही जो है ना ज़हन पे हाँ। और जिस्म पे असरात मुरतब होते जब हैं, गुस्सा काम आने लगता है हम आपा खो देते हैं। ऐसे ही है, आपा खोते हैं तो फिर क्या चीज़ खराब होती है? काम खराब होने शुरू से ज़ुबान सबसे पहले खराब हो जाती है। जब आपा खो चुकी ना, थक गई काम कर कर के, तो उसने जब पहले जो अल्फाज से ना खुदावन से तो पहले तो शिकवा किया, क्या तुझे मेरी फिक्र नहीं है? ठीक है, खुदावन ने तो कहा तुझे तो और बहुत सी बातों की फिक्र है। ठीक है, फिर उसने दूसरा गिला अपनी बहन के साथ करे कि तूने मुझे अकेला छोड़ दिया है। ठीक है, तू इसको बताता नहीं, तेरे पास ही तो खुदावन बैठी हुई है, तो इसको भी किसी काम के लिए भेज दे। तो जब हम बुड़बुड़ाते आपा खो देते हैं, असल में हम अपनी बरकत को लूज कर देते हैं, लूज कर देते हैं। आप देख लें बहुत सारे खादिम हैं जो मेरी तरफ रेफर कर देते हैं कि जब उनको कुछ देने की, वो कहते हैं ये बरकत हमारे पास नहीं, ये खिदमत हमारे पास नहीं है। ये तो खुदावन ने सबको दी, क्योंकि खुदावन यीशु को भी तो तरस आता था ना। तो वो कहता है जैसे मिजाज मेरा वैसे मिजाज रखो। तो वो कहते हैं सिस्टर जी ये बरकत हमारे पास नहीं, ये किसी किसी के पास होती है। तो मैं कहती हूँ ठीक है, खुदा का शुक्र है कि हाँ ये बरकत खुदा ने मुझे दी हुई है। तो जो हिस्सा आपके पास आता है, जो काम आपके पास आता है, मत डालें दूसरों के बल। और उसने ये काम शुरू तो बड़ी ही शौक से किया। खिदमत हम कितने शौक से शुरू करते हैं, ऐसे ही ठीक है, भागते हैं दौड़ते हैं, लेकिन जब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ना तो हम थकने लग जाते हैं। और कलाम हमें ये बताता है कि खुदावन को टांगों के जोर से कोई भी मतलब नहीं है, वो चाहता है। और देख लें उनकी मिनिस्ट्री हमेशा कामयाब होती है जो खुदावन के साथ वक्त गुजारते हैं, उनकी मिनिस्ट्रियाँ कामयाब होती हैं। आपके भी बहुत सारे एक्सपीरियंस हो गए कि लोग फिर आपसे कहते देखिए ये हो रहा है, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, बच्चे जो है वो बिगड़ते चले जा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही अब मैं क्या करूँ, अब आगे मुझे क्या करना है। ये जब आप एक्स्ट्रा बर्डन ले लेते हो ना, तो फिर ये तब आपकी हालत होना शुरू हो जाती है। और मैंने देखा है जब आपकी ऐसी हालत होने लगे ना, तो ज़बूर 55 को ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि वहाँ पे लिखा है कि खुदावन हमारा बोझ उठाता है, खुदावन को हमारी फ़िक्र है। और उसके पहले अल्फाज ये थे, क्या तुझे मेरी फ़िक्र नहीं? उसको तो हमारी फ़िक्र है। उसको तो मार्था की फ़िक्र थी, वो तो चाहता ही नहीं था कि मार्था इतनी ज़्यादा मेहनत करे, वो तो चाहता ही नहीं था। मगर हम बहुत ज़्यादा खुदा के लिए करना चाहते हैं। हम कर भी क्या सकते हैं? कलाम में लिखा हम उसको दे ही क्या सकते हैं? कौन सी ऐसी चीज़ हमारे पास है जो उसकी दी हुई नहीं है? क्या सेहत, क्या रुपया पैसा या बच्चे, कुछ। क्या चीज़ है जो खुदावन ने हमें नहीं दी है? उसी ने सब कुछ हमें दिया है। बिल्कुल। तो हम उसको क्या दे सकते हैं? और उसे क्या चीज़ पसंद है? खुदावन को क्या चीज़ पसंद है? हम तो बड़ी-बड़ी चीज़ें कहते हैं ना, लेकिन मुझे बताइए खुदा को क्या पसंद है? वो हमसे अब हमारा वक्त मांगता है, हमारा हमसे दिल वक्त मांगता है, हमसे दिल को मांगता है। लेकिन काश अगर जो मार्था का दिल या सोच, क्योंकि हमारी सोच नहीं बदलती, हमारा रवैया नहीं बदलता, हमारा नज़रिया नहीं बदलता। काम को लेके हमारा जो नज़रिया है ना खिदमत गुज़ारों का, बस काम, मिनिस्ट्री, हम खुदा के साथ बैठना नहीं चाहते। ऐसे ही। वो तो हमसे वक्त मांगता है। हमारे माँ-बाप हमसे क्या मांगते हैं? अब मैं जिस उम्र के हिस्से में हूँ या जिस स्टेज पे अब मैं आ गई हूँ, अब मुझे तो यही होता है, वो फलाना बच्चा भी मुझे वक्त दे, फलाना बच्चा भी अब मुझे वक्त दे, हम बैठें, चाय बनाएं, बैठे बातचीत करें। तो खुदावन भी तो हमसे यही चाहता है, क्योंकि हम भी उसके बच्चे हैं। तो वो हम कहते हैं खुदा मैं तो तेरा ही काम कर रहा हूँ, काम तो उसका है। जब हम समझने लगते हैं ना रुबीना खान का काम है, गलती हम यहीं पे करते हैं, बुड़बुड़ाने भी फिर हम लगते हैं। बाज़ दफ़ा मेरे साथ भी ऐसा होता है, मैं इसको भी कर दूँ, इसको भी कर दूँ, लेकिन खुदा का शुक्र है। आज मैं किसी खादिम से बात कर रही थी तो मैंने कहा खुदावन का शुक्र है, खुदा ने मुझे आज़ाद किया इस बात से। खुदावन ने कहा ये मेरे हैं, मुझे तुझसे ज़्यादा इनकी फ़िक्र है, तू फ़िक्र में घुलती ना जा। ठीक है, मुझे ये होता था क्यों नहीं मैंने उसका किया, मैं उसका भी करती, उसका भी करती। आज से मेरे लिए भी बात है। मैं कहा खुदा में जा रही हूँ। बिल्कुल, बिल्कुल खुदावन का शुक्र है कि वो हमें सिखाता है, वो हमें बताता है। खुदा का शुक्र है कि वो कलाम ही के ज़रिए, देखिए कितना बड़ा भेद है इसमें, बिल्कुल। कि आपने ऐसे फ़िक्र में नहीं रहना कि पड़ोसी तो कलाम सुन जाए, आप रह जाएँ और फिर आप बोलें कि हाय, हाय मैं बड़ी थक गई, और फिर उसके बाद मियाँ की और बच्चों की आप परेड लगा दें, तो बेहतर है खुदावन के साथ बैठें,
جیسے مریم تھوڑی دیر بیٹھی, ٹھیک ہے, کتنا کچھ ہو گیا اس کے گھر میں, مریم وہاں سے نہیں ہلی, مریم نہیں وہاں سے ہلی. ایک خادم کا میں نے میسج سنا, اس نے کہا ہمیں زیادہ مارتھا نہیں بننا چاہیے اور پھر زیادہ مریم بھی نہیں بننا چاہیے, کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں ہمارا بہن بھائی تھک گیا ہے تو وہاں پہ آ جائیں, کھڑے ہو جائیں, ٹھیک ہے. بہت سارے میں نے خادم کو دیکھا, ان کے گھر خراب ہوتے ہوئے دیکھے, ان کی چیزیں خراب ہوتی ہوئی دیکھی. میں دعا کر رہا ہوں, میں کلام پڑھ رہا ہوں. آپ نے دیکھا بعض دفعہ بچیاں کام سے بچنے کے لیے بھی بائبل لے کے بیٹھ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, بہت ساری چیزوں سے بچنے کے لیے بھی وہ کہتی ہیں ہم دعا کریں, ہم خدا کے ساتھ وقت گزاریں. بے شک کانوں میں کچھ لگایا اور وہ ورشپ نہیں سن رہے, ہمیں نہیں پتا, ہمیں نہیں پتا. تو ہمیں اپنے بہن بھائیوں کا بھی خیال کرنے کی ضرورت ہے. بے شک, بالکل. یہ تو صحیح بات وہ جو خادم کی آپ نے بات کی کہ نہ ہمیں مارتھا بننے کی ضرورت ہے زیادہ, نہ مریم, کیونکہ خدا نے اگر آپ کو دنیا میں بھیجا ہے تو خدا کا مقصد ہم سبھی جانتے ہیں کہ خدا نے یقیناً کہ خدا کی پرستش کے لیے, اس کی خدمت کے لیے بھیجا ہے, مگر ساتھ ہی دنیا میں بھیجنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمیں دنیا داری کو بھی ساتھ لے کر چلیں. بالکل بالکل. تو اگر خدا نے آپ کے ذمے کوئی ذمہ داری لگائی ہے, اگر آپ شادی شدہ ہیں اور اگر آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں یا آپ کے اور کوئی عزیز ہیں جس کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کاموں سے بچنے کے لیے کو خدا کے ساتھ فیلوشپ کا ڈرامہ کریں یا محض یہ دکھائیں کہ ہم خدا کے ساتھ کتنے مگن ہیں, مگر خدا تو جانتا ہے کہ آپ کتنے مگن ہیں. اور میں یہی کہوں گی اس بات پر کہ جو بھی کریں نا, پورے دل کے ساتھ کریں, پیورٹی کے ساتھ کریں, چاہے تھوڑا کریں, مگر اس طرح کریں کہ خدا بھی خوش ہو اور آپ کے جو عزیز ہیں, بہن بھائی ہیں, چاہے آپ کے آفس کے سینئرز ہیں, جو بھی کریں مکمل ایفرٹ کے ساتھ کریں, تھوڑا کریں تاکہ آپ دیر تک کر سکیں. کیا خیال ہے آپ کا؟ بے شک. جس طرح آپ نے کہا کہ شروع میں ہم بہت زیادہ ایفرٹ کے ساتھ اور تیز تیز کرنا شروع کرتے ہیں اور پھر درمیان تک آتے آتے آپ کی انرجی 50% پہ آ گئی اور اینڈ سے پہلے ہی آپ کی ہمت جواب دے گئی, اور پھر وہی بات کہ ہمارا رویہ, ہمارا ایٹیٹیوڈ, ہمارے ماتھے کے بل, پھر وہ ساری محنت جو آپ نے بڑی دوڑ کے ساتھ, بھاگ کے ساتھ شروع کی تھی, وہ سب بیکار چلی جائے گی. اس سے بہتر ہے کہ سلو چلیں اور دوسروں کو ساتھ لے کر چلیں, پلاننگ کے ساتھ چلیں, تاکہ آپ کے گھر میں ہر کسی کے ذمے آپ, یہ میرے بھی سیکھنے کی بات ہے ناظرین, اور آپ کے بھی سیکھنے کی بات ہے. ہو سکتا ہے بچیاں ہوں جو یہ پروگرام دیکھ رہی ہوں, انہوں نے آگے اپنی زندگی کو گزارنا شروع کرنا ہو, تو یہ آپ کے لیے بھی ہے اور شاید ان بہنوں کے لیے بھی ہے جن نے شاید یہ چیزیں سیکھی نہیں اور ابھی تک ان کی لائف میس ہے, ان کی لائف میں ابتری ہے. تو میری ریکویسٹ ہے کہ کچھ دیر کے لیے ٹھہر جائیں, رک جائیں اور اپنے آپ کو سمیٹیں, اپنے آپ کو ترتیب دیں اور اپنی تربیت کے لیے خدا کے پاس آ جائیں. پھر آپ دیکھیے گا خدا کیسے آپ کی لائف کو مینیج کرتا ہے. سسٹر میں چاہوں گی کچھ تھوڑی سی اور گفتگو. اچھا, پتہ کیا میری اور آپ کی پریشانی پتہ کیا, ہمیں یہ نہیں ہے کہ مارتھا یا میں نے بہت زیادہ کام کر لیا. مارتھا کو یہ نہیں تھا کہ میں بہت زیادہ کام کر رہی ہوں, مارتھا کو شکوہ یہ تھا کہ میری بہن نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا. بالکل ٹھیک ہے, ہم جب ترتیب کے ساتھ نہیں چلتے ہیں, اگر میں خدمت گزار کی زندگی پہ بات کروں تو آپ دیکھ لیں سارا کچھ تو اس نے خود کرنا ہے. ایک خادم ہے تو سارا کچھ اس نے اپنے اوپر نا ذمہ داری لی ہوئی ہے. اس نے کلیسیا کے لوگوں کو کوئی بھی ذمہ داری نہیں دی ہوئی ہے. وہ ون مین شو ہے. اس نے سب کچھ, کیونکہ اس کو یہ ہے یہ بھی میں کر رہا ہوں, ورشپ بھی میں کر رہا ہوں, اور پریزائڈنگ بھی میں کر رہا ہوں, کلام بھی میں سناؤں اور دعائیں بھی میں کروں. تو پھر اینڈ میں کیا ہوتا ہے, وہ خدا کے لوگوں پر چیخنا چلانا شروع ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا چرچز میں, ایسے ہوتا ہے. کیوں لوگ اتنے زیادہ خائف ہو رہے ہیں, کیوں لوگ اتنے زیادہ بے دل ہو رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارے رویے, ہم محنت کر کر کے ہم کسی پہ احسان نہیں کر رہے ہیں. خداوند نے ہمیں خدمت دی ہے, ٹھیک ہے, جس طرح پالوس رسول فرماتے ہیں میرے ہاتھ رکھنے سے جو برکت تجھے ملی ہے اس کو کیا کر دے, چمکا دے. تو جو برکتیں ہمیں ملی ہیں ہم اپنی برکتوں کو چمکا لیں. اور چمکائیں گے کیسے کہ خداوند جو ہمیں موقع دے, ہمیں ان موقعوں کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور ضروری نہیں ہے کہ وہ بہت ہی بڑے بڑے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے. دیکھیں جب میں اور آپ خداوند میں آئے ہیں تو وہ چھوٹا چھوٹا سے قدم تھے جو خداوند میں ہم بڑھتے چلے گئے. اگر آپ فوراً چھلانگ لگا دیں گے تو پھر آپ کیا ہوگا, آپ گر پڑیں گے اور بہت سارے لوگوں کو آپ کو اٹھانا پڑے گا. تو خدا نے تو آپ کو بلایا ہی اس لیے کہ تاکہ آپ گرے ہوئوں کو اٹھائیں.
تو ہمارے جو رویے نا بہت زیادہ لوگوں کو زخمی کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں اپنا یہ جو رویہ ہے، یہ طریقہ کار جو ہے وہ بدلنا ہے. کیونکہ پھر آپ دیکھ لیں کہ جب ہم بڑبڑاتے ہیں ہمارے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے. پھر ہم وہ جو ساری فرسٹریشن ہوتی ہے نا وہ کسی نہ کسی پہ نکالتے ہیں. اور میں نے ایک بندے کی گواہی سن رہی تھی کہ جب اسے کہا گیا کہ چرچ آیا کرو، تو اس کے شوہر نے کہا میری بیوی 10 سال سے چرچ آتی ہے، مگر اس میں اتنی کڑواہٹ ہے، وہ اتنے غصے سے بولتی ہے، وہ گھر کا ماحول اچھا نہیں رکھتی ہے، تو میں کیوں چرچ میں آؤں. اس کا ریزن بالکل سالڈ تھا. تو جب اس خادم کو اس کے شوہر نے کہا تو پھر اس خادم نے اس بہن سے ذکر کیا کہ دیکھ تیری وجہ سے تیرا شوہر جو ہے نا وہ خدا کے پاس نہیں آتا، تو اپنے رویے کو چینج کر. تو جب اس نے اپنے رویے کو چینج کرنا شروع کیا، خدا کے پاکرو نے اس کی زندگی کو تبدیل کیا، اس کے رویے کو بدلا. تو ایک دن جب اس کا شوہر باہر سے آیا تو اس کے پاس کچھ سامان تھا تو وہ گر گیا. تو اس نے نا فوراً کانوں پہ ہاتھ رکھ دیا کہ اب تو میری بیوی چلائے گی. تو لیکن نا وہ حیران ہو گیا کہ کوئی آواز نہیں آئی. اور اس کی بیوی نے کہا کوئی بات نہیں، ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں. تو وہ حیران ہو گیا. اس کے بعد اس نے چرچ آنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے، اگر یہ سچائی نہیں ہے، یہ بہت اچھی مثال بھی ہے نا، تو یہ بہت اچھا ہے کہ ہماری وجہ سے اور بہت سارے لوگ آتے ہیں خدا کے پاس. مگر اگر ہم اسی طرح سے لوگوں کو پریشان کرتے رہے کہ دیکھو ہم اتنی محنت کرتے ہیں. میرا ایک بھائی ہے انٹیریئر سندھ میں ہوتا ہے، تو اس نے کہا کہ اتنا لوگ کہتے ہیں کہ توبہ کرا لی توبہ کرا لی. تو میں نے بھی کچھ اپنی چیزیں ڈسکس کی کہ اس طرح سے خداوند نے کام کیا. تو اس نے کہا بہن چرچ میں نہیں لے کے جانا، نہ کسی خادم کے پاس لے کے جانا، اور وہ توبہ کروا دیں گے اس بندے کی. تو میں نے کہا، کہنے لگا نہیں، وہ بولیں گے ایک دفعہ کہ تیری توبہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بھی ٹھیک کرتے، اپنے اندر سے یہ بھی ٹھیک کر، وہ بھی ٹھیک کر. ابھی تک تو خدا ہمیں ٹھیک کر رہا ہے، ابھی تک ہم ٹھیک ہو رہے ہیں. تو جو ایک غیر ایماندار خداوند کے پاس آئے گا تو ایک دم کیسے وہ پرفیکٹ ہو سکتا ہے. تو ہماری بہت ساری چیزیں ملا کے نا خداوند کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہوتی ہیں. تو کبھی کبھی خاموشی، کم علمی، یا کوئی سمجھ رہا ہے کہ میں نے اس کو بیوقوف بنا لیا تو مان جائے کریں میں بن گئی ہوں بیوقوف. تو اسی میں ہمارا فائدہ ہوتا ہے. شکر ہے خداوند کا. تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو. تو ہم بات کر رہے تھے ناظرین کہ مجھے اکیلا چھوڑ دیا. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مجھے بھی اکیلا چھوڑ دیا اور آپ کو بھی چھوڑ دیا. تو ایسی بات نہیں ہے، دنیا چھوڑ جائے تو چھوڑ جائے، مگر خدا کی ساتھ، خدا کا پاک روح آپ کو نہ چھوڑے. کوشش کریں، تھوڑا کریں مگر دل سے کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.